अबू दाऊद की हदीस है, सुनन अबू दाऊद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इफ एनीवन कॉन्स्टेंटली सीक्स पार्डन फ्रॉम अल्लाह, अगर कोई मुस्तकिल और कॉन्स्टेंटली यानी कंसिस्टेंसी के साथ अल्लाह से तौबा करता है, अल्लाह विल अपॉइंट फॉर हिम अ वे आउट ऑफ एवरी डिस्ट्रेस एंड अ रिलीफ फ्रॉम एवरी एंग्जाइटी। सुभान अल्लाह, अल्लाह हर डिस्ट्रेस से, हर एंग्जाइटी से उसके लिए कोई रास्ता निकाल देगा और रिलीफ दे देगा। अब रिलीफ की शक्लें हैं, ठीक है, रिलीफ अल्लाह की तरफ से आता है, डेफिनेटली आता है। रिलीफ कुड बी द स्ट्रेंथ टू गो थ्रू अ प्रॉब्लम, राइट, रिलीफ कुड बी द विल पावर, रिलीफ कुड बी द सकीना, कि इतनी मुश्किलात के बावजूद सकीनत है, एक इंसान राजी है। रिलीफ कुड बी गिना ऑफ द हार्ट, गिना दे दिया, हार्ट को एक्सपैंड कर दिया अल्लाह ने, राइट, वुसअत दे दी, क्लैरिटी दे दी, राइट। रिलीफ कुड बी क्लैरिटी, क्लैरिटी आ गई आपको एक मैटर की कि मेरे साथ ये हुआ क्यों, हो क्यों रहा है, सुभान अल्लाह। क्लैरिटी से देखें, काउंसलिंग्स में एग्जिस्टेंशियल थेरेपी जो है वो यही है कि एक क्लाइंट को क्लैरिटी देना, और क्लैरिटी से ताकि उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो और वो एंग्जाइटी और स्ट्रेस से और डिप्रेशन से निकल आए कि मेरे साथ ये हुआ क्यों। तो सुभान अल्लाह, रिलीफ की कितनी शक्लें हैं, एंड रिलीफ कुड लिटरली बी दैट कि आप उस मसले से निकल जाए। तो कितनी शक्लें हैं रिलीफ की, ठीक है। तो अल्लाह रिलीफ देता है फ्रॉम एवरी एंग्जाइटी, एवरी डिस्ट्रेस, और अगली बात कि अल्लाह उसे वहां से रिस्क देता है जहां से उसका गुमान भी नहीं जाता। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह चौथा बेनिफिट इस्तिग़फ़ार का, इट इज़ एन इरेज़र ऑफ सिंस, गुनाहों को मिटाने वाली चीज जो है वो इस्तिग़फ़ार है। इस हवाले से मैं आप सबके सामने एक आया रखता हूँ इस पॉइंट के हवाले से। इट इज सूरह फुरकान वर्स नंबर 70। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनातिन व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा। ये मैंने जो चौथा पॉइंट आपको बताया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, इस्तिग़फ़ार का एक फ़ायदा ये कि अल्लाह ताला आपके गुनाहों को मिटा भी देता है, ना सिर्फ मिटाता है बल्कि उनको कन्वर्ट कर देता है इनटू गुड डीड। सूरह फुरकान आयत नंबर 70। आइए इसका तर्जमा देखते हैं हम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि एक्सेप्ट फॉर दोज हु रिपेंट, यानी सिवाय उनके, ऑब्वियसली पीछे तस्करा होगा उन लोगों का जिनके लिए पनिशमेंट है, लेकिन आगे कहा जा रहा है एक्सेप्ट फॉर दोज, सिवाय उनके जो नंबर 1 इल्ला मन ताबा, तौबा करते हैं, व आमना व अमिला अमलन सालिहन, और ईमान लाते हैं और ईमान के साथ अमल साले करते हैं, फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, फॉर देम अल्लाह विल रिप्लेस देयर इविल डीड्स विद गुड, व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा, और बेशक अल्लाह ताला बहुत गफूर बहुत रहीम है। सुभान अल्लाह, व्हाट अ ग्रेट बेनिफिट कि ना सिर्फ अल्लाह इरेज करता है सिंस बल्कि उन्हें अल्लाह कन्वर्ट कर देता है इनटू गुड डीड्स। और पांचवा फायदा इस्तिग़फ़ार का, योर दुआ इज एक्सेप्टेड, सप्लिकेशन इज आंसर्ड। सुभान अल्लाह, ये मैं आपके सामने जो दलील रखता हूँ वो सूरह स्वाद की आयत नंबर 35 है, चैप्टर नंबर 38 वर्स नंबर 35। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र कर रहे हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम का कि उन्होंने कहा, क़ाल रब्बि इग़फ़िरली व हबली मुल्कन ला यंबग़ी लिअहदिन मिन बअदी इन्नका अंतल वह्हाब। He said, My Lord, forgive me and grant me a kingdom such as will not belong to anyone after me. Indeed, you are the bestower. सुभान अल्लाह, इससे क्या साबित होता है कि जब बंदा एक अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है, और उसके बाद कोई दुआ करता है तो अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल करते हैं। हज़रत सुलेमान को ऐसा किंगडम अल्लाह ने दिया जो आज तक किसी को नहीं दिया। तो साबित हुआ कि इस्तिग़फ़ार, अगर आपने दुआ अपनी कबूल करानी है तो इस्तिग़फ़ार में बढ़े। और मैंने आपको बताया कि इस्तिग़फ़ार की डिफरेंट सुन्ना से साबित जो इस्तिग़फ़ार है वो क्या है। तो ये सेकंड क्वालिटी। थर्ड क्वालिटी इज मुतत्ताहिरीन, यही जो मैंने आपको आयत सुनाई थी इसी में है, सूरह अल बकरा आयत नंबर 222, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्ताहिरीन, वो जो अपने आप को पाक करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं। सुभान अल्लाह, देखें पाकीज़गी में सबसे पहले जिस्म की पाकीज़गी और थॉट्स की पाकीज़गी है। अपने थॉट्स को प्यूरिफाई करें। द काइंड ऑफ कंटेंट यू विल सी वही जहन में आएगा ना। इंसान का जहन ऐसा है क्लीन स्लेट और इट इज़ एम्प्टी, जो इसमें भरेंगे वही फिर ज़ाहिर है आप सोचेंगे ना। तो अगर इसमें गंद जा रहा है, इसमें वो बॉलीवुड के लिरिक्स जा रहे हैं, इसमें वो फजूल वीडियोस जा रही हैं, वो PG रेटेड कंटेंट जा रहा है, वो सेक्सुअल कंटेंट जा रहा है इसमें, ठीक है ना, वो इमेजेस जा रही हैं, अल्लाह माफ़ करे, तो फिर तो सोचें भी गंदी होंगी, ठीक है। फिर कैसे हम अपने जहनों को पाक करेंगे या पाक रखेंगे? इसलिए सबसे पहले जहन की पाकीज़गी, नेगेटिव थाट से, ठीक है, अल्लाह से शिकवे से पाक रखें, साफ़ रखें, और बुरे ख्यालात से जो आप कह लें सेक्सुअल थॉट्स एंड ऑल दीज थिंग्स, उस हवाले से जिहाद करें, अपने माइंड को पाक रखें। नंबर 2, जिस्म को देखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सफाई पसंद थे। हज़रत आयशा कहती हैं कि हर नमाज के बाद एक तो हमारे नबी मिसवाक करना पसंद करते थे, दूसरा ये कि उनके तकिए के साथ मिसवाक पड़ी होती जब वो सोकर उठते थे, यानी द फर्स्ट थिंग ही यूज्ड टू डू, हज़रत आयशा कहती हैं मिसवाक, उठते। तो
ہم میں سے بہت سے لوگ صفائی کا خیال نہیں رکھتے. پھر طہارت, سبحان اللہ, آپ کو پتا ہے کتنی ہم یونیک قوم ہیں جن کو ہمارے نبی نے طہارت سکھائی ہے. ہم کتنے لوگ ہیں طہارت ہی نہیں کرتے, اللہ معاف کرے. اگر آپ کا بچہ اسٹینفورڈ میں چلا گیا ہے اور آپ کا بچہ جو ہے نا وہ لیٹ سے کہ آئی وی لیگ یونیورسٹی میں ہے, لیکن اس کو طہارت نہیں آتی, ہی ڈزنٹ ایون نو ہاؤ ٹو کلین ہمسیلف اور ہر سیلف آفٹر دا واش روم. تو واٹ ہیو وی ٹاٹ دیم؟ پھر کیا کامیابی ہے؟ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ طہارت ہوتی کیا ہے. تو ہم تو سب سے زیادہ الحمدللہ طہارت کرنے والے لوگ ہیں, ٹھیک ہے. تو دس از آور ڈسٹنکشن فرام ادر نیشنس. تو صاف رہنا, طہارت کرنا, اپنے ایون ہسبینڈ وائف ریلیشنس میں طاہر رہ کر چلنا, ٹھیک ہے, ایک دوسرے کے لیے صاف ستھرا نظر آنا, کتنی اللہ تعالیٰ کے ہاں قدر ہے ایسے لوگوں کی. تو متطہرین اللہ کو بہت پسند ہے, جو اپنے آپ کو پاک رکھتے ہیں. اور اسی لیے دیکھیں وضو از اے گریٹ تھنگ ٹو بی پاک, اور اپنے خیالوں کو بھی جو ہے وہ انسان کو پاک رکھنا چاہیے. چوتھی جو کوالٹی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بہت پسند ہے, اٹ از مینشنڈ ان سورہ آل عمران آیت نمبر 146, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس میں اللہ تعالیٰ تذکرہ کرتے ہیں نبیوں کا کہ کتنے انبیاء گزرے جنہوں نے قتال کیا اللہ کی راہ میں. اور یہ آپ کو پتہ ہے جو آیات ہے سورہ آل عمران کی, یہ جنگ احد کے بعد, کانٹیکسٹ یہ ہے کہ جنگ احد کے بعد یہ آیات ریویل ہوئی جسٹ ٹو موٹیویٹ صحابہ, ان کو تقویت دینے کے لیے. تو اللہ کہتے ہیں کہ کتنے ہی انبیاء گزرے کہ جنہوں نے قتال کی, اور ان کے ساتھ ان کے اسکالرز نے, حواریوں نے جو ہے وہ قتال کی. اور پھر اللہ تعالیٰ ان کی جو کوالٹی بتاتے ہیں وہ یہ کہ وما ضعفوا وما استقانوا, کہ they never lost assurance due to what afflicted them in the cause of Allah, یعنی وہ ہلے نہیں, ان کے عقیدے میں ضعف نہیں آیا, اور ان کی جو ڈٹرمینیشن تھی وہ نہیں ٹوٹی in the cause of Allah. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ, اور نہ وہ ویک پڑے, نہ انہوں نے سبمٹ کیا. وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ, اور بے شک اللہ تعالیٰ اسٹیڈ فاسٹ لوگوں کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صابرین کے ساتھ. دیکھیں یہیں سے صبر کا کنسیپٹ جو ہے وہ ثابت ہو جاتا ہے. اب بہت سے لوگ پوچھتے ہیں صبر کیا ہے, تو دیکھیں صبر میں پرسویرنس ہے. صبر میں ٹھیک ہے آپ نے ویٹ بھی کرنا ہے, لیکن آپ نے پرسویئر بھی کرنا ہے, ٹھیک ہے, دونوں چیزیں اس میں آتی ہیں. ویٹ کس چیز کا کرنا ہے؟ آپ نے ویٹ اس چیز کا کرنا ہے کہ میں خیر کے انتظار میں ہوں اور اللہ بہتر کرے گا, ٹھیک ہے. یہ جو خیالات ہیں, یہ جو الفاظ ہیں نا, یہ صبر پر مبنی الفاظ ہیں, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے, اس طرح کے الفاظ. اور پرسویئر یہ ہے کہ آپ نے اس دوران کوئی نیگیٹو رویہ شو نہیں کرنا. although I totally understand, دیکھیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر وقت ہی بندہ پازیٹیو ہو. یہ بھی ہمارے کلچر میں ایک بہت پرابلم ہے نا, کہ ہم ایک بندے کو جب کہتے ہیں نا کہ صبر کرو, تو اس سے ہماری مراد ہوتی ہے کہ پرفیکٹ بن جاؤ, یعنی ایک آنسو بھی نہ نکلے تمہارا, اور جو ہے نا بس تم خوش رہو, مسکراؤ, جو مرضی تمہاری لائف میں ہو رہا ہے. دیکھیں وی آر ہیومن بینگس, ایون انبیاء ہل جاتے تھے, ٹھیک ہے, who were the strongest of men. یہ ہمیں تمام انبیاء کی سٹوریز میں پتہ لگتا ہے. حضرت موسیٰ he felt fear in his heart, فرعون کی طرف جاتے ہوئے کہا تھا نا اے میرے رب مجھے ڈر لگ رہا ہے. تو دیکھیں اٹ از نیچرل. حضرت مریم علیہ السلام, آپ دیکھیں کہ ان کے منہ سے الفاظ نہیں نکلے کہ کاش میں ہوتی ہی نہ, جب وہ معاملہ ان کے ساتھ پیش آ رہا تھا. کتنی بڑی آزمائش تھی. تو وی آر ہیومن بینگس, انسان غمزدہ بھی ہوتا ہے, انسان افسردہ بھی ہوتا ہے, انسان نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے, لیکن صبر یہ ہے کہ اس نیگیٹیوٹی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا, اور ایسے الفاظ نہیں کہنے. کبھی نکل گئے ایک الگ بات ہے, لیکن ایسے الفاظ ڈیلی نہیں کہنے, اور وہ شکایتی ایک مزاج نہیں بنا لینا کہ ہر وقت ہی شکایت ہے, ہر وقت ہی پیسو شکوہ ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے صبر ہے ڈٹرمینیشن, پرسیویئر کرنا. اور یہاں اللہ نے کیا کمال جو ہے نا بات کر کے صبر کے ساتھ جوڑی ہے. ان لوگوں کی کوالٹی کیا بتائیں کہ وہ صابرین تھے, کیونکہ وہ ان کی ڈٹرمینیشن نہیں ٹوٹی, انہوں نے سبمٹ نہیں کیا. وما ضعفوا, اور وہ لوگ جو ہیں انہوں نے, وہ ضعف نہیں آیا ان میں, یعنی وہ ویکن نہیں ہوئے. وما استقانوا, اور انہوں نے سبمٹ نہیں کیا, ٹھیک ہے. جو بھی انہیں افلکشن آ رہی تھی, جو بھی آزمائش آ رہی تھی, وہ ڈٹرمینیشن کے ساتھ پرسیویئر کرتے گئے, ٹک گئے, ٹھیک ہے. تو اس لیے صبر از این امیزنگ گفٹ فرام اللہ سبحانہ تعالیٰ. صبر مانگے بھی, اور اللہ سے ساتھ میں عافیت بھی مانگے, ٹھیک ہے. عافیت یہ ہے کہ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ. حضرت عباس کو پروفٹ سے کہا تھا نا بہترین دعا, جب انہوں نے پوچھا تھا کیا ہے یا رسول اللہ مجھے بتا دیں بہترین دعا میں کیا کروں, تو اللہ کے نبی نے کہا تھا عافیت مانگے. او مائی انکل آسک اللہ فار عافیہ ان دس ورلڈ اینڈ دی ہیئر آفٹر. عافیہ مینز ویلنس, اللہ سے صحت مانگے. عافیت میں پھر ہر چیز ہے, صحت ہے, اس میں جسمانی صحت ہے, ذہنی صحت ہے, اٹ از ایوری تھنگ. اس میں مال میں الحمدللہ برکت ہے, فراوانی ہے, اولاد میں, ایوری تھنگ انشاءاللہ. عافیت از دا بیسٹ دعا.
आफियत मांगे, आसानी मांगे, लेकिन अगर कोई आजमाइश आ जाती है, सब्र, अल्लाह लव्स अस्साबिरीन। देखें यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो सूरह अंबिया में, मैं आपके सामने आयत रखता हूँ, जो नबियों की एक क्वालिटी रखी, काफ़ी अंबिया का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तज़किरा किया, राइट, और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अंबिया की क्वालिटी हमारे सामने रखी। ये है आयत नंबर 85। अल्लाह कहते हैं ना, व इस्माईल व इदरीसा व ज़ुल्किफ्ल, ये इन तीनों का जिक्र करते हैं, इस्माईल का, इदरीस का, ज़ुल्किफ्ल, और इनसे पहले पीछे पैसेज में मज़ीद अंबिया का तज़किरा हो रहा है। कुल्लुम मिनस साबिरीन, ऑल ऑफ देम वर पेशेंट, तमाम के तमाम ये साबिर थे, डिटर्मिनेशन थी इनमें, ठीक है। जो कुछ सुना गया अल्लाह पाक इस पर अमल करने वाला और आगे लोगों तक पहुंचाने वाला बनाए। मज़ीद इस्लाही बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल MA रिमाइंडर को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाहु खैर।